पाकिस्तान भारत को एक और तगड़ा जवाब देने के लिए तैयार। सिंतास मुआहदे की मुअत्तली पर भारत को नोटिस देने का फैसला। खारजा आबी वसाइल और कानून की वजारतों ने आबी होमवर्क मुकम्मल कर लिया। आइंदा चंद रोज में भारत को सिफारती जराए से नोटिस दिए जाने का इम्कान। नोटिस में भारत से मुआहदे की एक तरफा मुअत्तली की ठोस वजूहात मांगी जाएंगी। पाकिस्तान का आलमी फोरम्स पर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाने पर भी गौर। पाक फजाइया दुश्मन को धूल चटाने के लिए हर दम तैयार। पाक फजाइया ने पाकिस्तान की सालमियत की खातिर पेशा वराना जिम्मेदारियां मौसर अंदाज में अदा की। पूरी दुनिया में तकनीकी महारत और दिलराना शोहरत से जानी जाती है। जदीद तरीन लड़ाका तैयारों से लेस पाक फजाइया दुश्मन के जहरियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए तैयार है। भारत की जानिब से पाकिस्तानियों की वीजा की मनसूखी संगीन इंसानी मसाइल पैदा कर रही है। मुतअद्दिद मरीज नाजुक सेहत के साथ इलाज के लिए बगैर वतन वापस आ चुके हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान का बयान कहते हैं, खानदानों के बिछड़ने और बच्चों के वालिदैन से जुदा होने की इत्तलात मिल रही हैं। कुछ पाकिस्तानी शहरियों के अटारी सरहद पर फंसने की भी इत्तलात हैं। अटारी सरहद उबूर करने की आखिरी तारीख 30 अप्रैल थी। भारतीय हुक्काम इजाजत दें तो हम अपने शहरियों को वापस लेने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की भारत को एक बार फिर पहलगाम हमले की तहकीकात की पेशकश। वजीर आजम के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने दो टोक मौक़िफ़ अपना लिया। कहते हैं कि हम पहलगाम वाक़े की खैर जानिबदाराना तहकीकात के लिए तैयार हैं। भारत पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं कर रहा। भारत अपने मज़मूम मकासद का हुसूल चाहता है। भारत की रविश खित्ते को खतरे से दो चार कर रही है। पहलगाम वाक़े को जिस तरह भारत ने रिपोर्ट किया उस पर हमें शक है। सुप्रीम कोर्ट से सेनेटर एजाज चौधरी को रिलीफ मिल गया। एजाज चौधरी की जमानत मंजूर। सुप्रीम कोर्ट ने 1 लाख रुपए मिशल के ट्रायल कोर्ट में जमा कराने का हुक्म दे दिया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। स्पेशल प्रोसिक्यूटर एजाज चौधरी ने लोगों को उकसाया और साजिश का हिस्सा रहे। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए कि केस इतना ही मजबूत था तो फौजी अदालत में ले जाते। जमानत को बतौर सजा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का टिला फील्ड फायरिंग रेंज का दौरा। हैमर स्ट्राइक मश्क का मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ के अफसरान और जवानों से मुलाकात। बुलंद हौसले, जंगी महारत और जज्बे की तारीफ की। पाक फौज के जवानों को आर्मी की अमली बरतरी का नमूना करार दिया। आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख्वाहा है। कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमारी तैयारियां और अज़्म खैर मुतसलसल है। सदर आसिफ अली जरदारी से वजीर आजम शहबाज शरीफ की ऐवान सदर में मुलाकात। मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं का भारत के जारियाना रवैये, इश्तियाल-अंगेज बयानात पर गहरी तशवीश का इजहार। भारतीय रवैये से इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को खतरा है। पाकिस्तान मुल्क की इलाकाई सालमियत और खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेगा। सदर और वजीर आजम पाकिस्तान का अज़्म, पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है और अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। हम अमन के ख्वाह हैं, इसे हमारी कमजोरी ना समझा जाए। किसी किस्म की मुहिम जोई हुई तो भरपूर कुव्वत से जवाब देंगे। अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख का गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू। कहा, हमारी मुआशी तरक्की अमन की मुतकाजी है। हम बावकार अमन पर यकीन रखते हैं। पहलगाम वाक़े का भारत ने ताहाल कोई सबूत नहीं दिया। भारत अपनी जाबिराना पॉलिसियों, इंतजामी कोताहियों का बोझ पाकिस्तान पर नहीं डाल सकता। दो जौहरी ताकतें आमने सामने आईं तो हालात क्या होंगे, कुछ नहीं कहा जा सकता। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। लाहौर डेवलपमेंट प्लान के लिए माहाना टाइम लाइन मुकर्रर करने की हिदायत। सीनियर मिनिस्टर और चीफ सेक्रेटरी को लाहौर डेवलपमेंट की बर वक्त तकमील का टास्क सौंप दिया गया। मरियम नवाज ने लाहौर डेवलपमेंट प्लान के पहले फेज का मरहलावार जायजा लिया। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन लाहौर की 3705 वासा के ज़ेर एहतमाम 230 स्ट्रीट्स के तामीर और बहाली के लिए 30 जून की डेडलाइन मुकर्रर कर दी। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी का लाहौर रेलवे स्टेशन का अचानक दौरा।
صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات پر برہمی کا اظہار. حنیف عباسی نے ڈویژنل میڈیکل افسر سائمہ ممتاز کو معطل کر دیا. ملازمین کی غیر حاضری پر اسٹیشن ماسٹر لاہور کی سرزنش. حنیف عباسی نے کہا کہ من پسند بھرتیوں کی وجہ سے آج اس حالت تک پہنچے ہیں. نرم مزاجی دکھا لی، اب سختی کی جائے گی. گورنر پنجاب سے پاکستان میں نیدرلینڈز کی سفیر کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات، تجارت، کھیلوں اور عوامی سطح پر فروغ دینے پر تبادلہ خیال ہوا. گورنر پنجاب کا دو طرفہ کھیلوں کے حوالے سے تعاون کو بڑھانے کی ضرورت پر زور. بولے پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان گیمز ایکسچینج پروگرام شروع کرنے سے تعلقات کو مزید فروغ ملے گا. نیدرلینڈز کی سفیر نے کہا پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان عوامی سطح پر وفود کے تبادلے ہونے چاہیے. پاکستان کے لوگ مہربان، پرامن اور محبت کرنے والے ہیں. اقوام متحدہ میں پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار کی UN سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس سے ملاقات. جنوبی ایشیا کی تازہ صورتحال پر بات ہوئی. دونوں رہنماؤں کو خطے کی کشیدہ صورتحال کم کرنے سے متعلق مختلف امور پر بھی گفتگو ہوئی. عاصم افتخار نے خطے میں امن اور استحکام کے لیے پاکستان کا عزم دہرایا. پاکستانی مندوب عاصم افتخار آج نیو یارک میں اہم پریس کانفرنس کریں گے. اگر بھارت کے ساتھ معاملہ ہوگا تو پوری قوم ایک ہوگی. ملکی دفاع کے لیے سب مجاہد بن جائیں گے. سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا اعلان. کہا کہ ہم نے افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کیوں نہیں کیے. جب تک سیاسی قیادت ساتھ نہیں ہوگی سفارتی کامیابیاں ممکن نہیں. اگر جنگ ہوئی تو بھارت تباہ ہو جائے گا. بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا ڈرامہ فلاپ ہو گیا. وزیر مملکت برائے مذہبی امور کھیلداس کوہستانی نے مودی کو آڑے ہاتھوں لے لیا. کہا کہ مودی نے ہمیشہ انتخابات میں مذہب کو نشانہ بنایا. پاکستان میں اقلیتیں مکمل محفوظ ہیں. پاکستان کے تمام اقلیتیں اپنی افواج کے لیے دعا کرتی ہیں. بھارت نے جارحیت کی تو جنونی مودی کو شکست دیں گے. فالس فلیگ آپریشن کی آڑ میں مودی نے بھارت میں آمریت نافذ کر دی. جمہوریت کے دعوے دار ملک میں آزادی اظہار رائے پر مکمل پابندی عائد ہے. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے مودی سرکار کو آئینہ دکھا دیا. بولے فالس فلیگ آپریشن کے دفاع میں مودی فستائیت پر اتر آیا. مودی نے RSS کے نظریے کو پرچار میں خطے کے امن کو داؤ پر لگا دیا. فالس فلیگ ڈرامے کی ناکامی پر مودی حواس باختہ. وفاقی وزیر مصدق ملک کی جنیوا میں اہم شخصیات سے ملاقاتیں ہوئیں. مصدق ملک نے مختلف فورمز میں پاکستان کی نمائندگی کی. قطر کے وزیر ماحولیات ڈاکٹر عبداللہ سے ملاقات. دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعاون بڑھانے پر زور. ماحولیات سے متعلق مباحثے سے خطاب میں کہا ترقی پذیر ممالک کو وسائل فراہم کیے بغیر ان سے توقعات رکھنا بے معنی ہے. مصدق ملک کی یورپین کمیشن کے ڈائریکٹر سرکولر اکانومی سے بھی ملاقات ہوئی. وزیر اعظم کی آئندہ 10 سال کے لیے بجلی کی منصوبہ بندی کی منظوری. صارفین کو 4743 ارب روپے کی بچت ہوگی. وفاقی وزیر اویس لغاری کی گفتگو. کہتے ہیں کہ آئندہ کوئی حکومت براہ راست بجلی کی خریداری نہیں کرے گی. حکومتیں سنگل بائٹ ماڈل کو ختم کر کے بولی کی بنیاد پر بجلی کی خریداری کریں گے. منصوبہ بندی کے تحت مستقبل میں لگنے والے پلانٹس کا طریقہ کار بھی تبدیل کر دیا گیا. صارفین کو 2790 ارب روپے کا فائدہ ہوگا. الیکشن کمیشن جولائی یا اگست میں اسلام آباد بلدیاتی الیکشنز کرانے کو تیار. الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس آج ہوگا. سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری قانون، چیف کمشنر اسلام آباد طلب. اجلاس میں اسلام آباد بلدیاتی انتخابات کی تیاریوں پر غور ہوگا. حلقہ بندیوں کی تکمیل کے بعد کے اقدامات پر بریفنگ دی جائے گی. وفاقی حکومت کی تیاریوں کے بعد حتمی شیڈیول جاری ہوگا. جامعہ کراچی میں واٹر کارپوریشن کی 84 انچ لائن پھٹنے کا واقعہ. ملیر کراچی مرتضی وہاب نے نوٹس لے لیا. تحقیقات کے لیے 3 رکنی انکوائری کمیٹی قائم. سربراہ DMD پلاننگ خرم شہزاد کریں گے. تحقیقاتی کمیٹی لائن پھٹنے کی ٹیکنیکل اور آپریشنل وجوہات کا جائزہ لے گی. لائن کی مینٹیننس ہسٹری کا بھی معائنہ کیا جائے گا. کمیٹی انکوائری رپورٹ جلد MD واٹر کارپوریشن اور میئر کراچی کو پیش کرے گی.
पंजाब में गरज चमक के साथ तूफानी बारिशों के इम्कानात। तर्जुमान PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। मौजूदा मौसमी सूरत हाल में आसमानी बिजली गिरने का खदशा। शहरियों को खराब मौसमी सूरत हाल में खुले आसमान तले हरगिज ना जाने की हिदायत। बारिशों में मुख्तलिफ हादसात के बायस 2 शहरी जाँ बहक और 24 जख्मी हुए। 9 इमारतों को जुज़वी नुकसान पहुंचा। DG PDMA ने जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत कर दी। तेज रफ्तारी कीमती जाने निकल गई। गुलशन हदीद लिंक रोड के करीब तेज रफ्तार मुसाफिर हादसा, 3 अफराद जाँ बहक, 8 जख्मी हो गए। जाँ बहक होने वालों में खातून और 2 मर्द शामिल। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लाशें ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए जिना अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। रेस्क्यू टीमें जाए वक़ूआ पर मौजूद इमदादी कार्रवाइयां जारी। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की पोर्ट पर कार्रवाई। गधे की खालों की स्मगलिंग नाकाम बना दी। तर्जुमान के मुताबिक 285 पार्सल चमड़े की मसनूआत बताकर चीन भेजे जा रहे थे। दौरान चेकिंग पार्सल से गधों की 14,000 खालें बरामद की गई। बरामद खालों की मालियत 8 करोड़ रुपए बताई जा रही है। बरामद कुनंदा के खिलाफ कस्टम्स एक्ट की दफात के तहत मुकदमा दर्ज। मुल्जिमान से मजीद तफ्तीश जारी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बरकरार। कराची और लाहौर की मखसूस फजाई हदूद 1 माह के लिए बंद। पाकिस्तान एविएशन अथॉरिटी ने नोटिस जारी कर दिया। कराची और लाहौर के फ्लाइट इंफॉर्मेशन रीजन के मखसूस फजाई हदूद जुज़वी तौर पर बंद कर दी गई। फजाई हदूद बंद करने का फैसला सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर हुआ। कमर्शियल परवाजों का फ्लाइट ऑपरेशन मुतबादिल रूट्स के जरिए जारी रहेगा। भारत सच्चाई का सामना करने से घबरा गया। भारत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ का यूट्यूब चैनल ब्लॉक कर दिया। शहबाज शरीफ के काकोल अकेडमी पासिंग आउट से खिताब भारत को एक आंक ना भाया। वजीर आजम के चैनल पर तकरीर चलने के बाद भारत की शिकायत पर तकरीर यूट्यूब से हटा दी गई। यूट्यूब इंतजामिया के मुताबिक तकरीर हटाए जाने के खिलाफ अपील का हक मौजूद है। जिना का 2 कौमी नजरिया सच साबित। भारत में फिरकावारियत की जीत, इंसानियत हार गई। 41 साल से भारत में मुकीम पाकिस्तानी खातून डिपोर्ट। खातून मोदी हुकूमत पर बरहम कहती हैं कि पहलगाम हमले की इज्तिमाई सजा हम सबको दी जा रही है। पहलगाम हमले से हमारा कोई ताल्लुक नहीं, फिर हमें भारत से क्यों निकाला जा रहा है। मोदी हुकूमत एक बार फिर मुसलमानों की दुश्मन बन गई। अपने ही लोगों पर जमीन तंग करने लगी। भारत में मुसलमानों के घरों पर हमलों के बाद उनकी मईशत पर भी हमले शुरू कर दिए गए। भारतीय इंतहा पसंद हिंदुओं का मुसलमानों को 2 रोज में दुकानें खाली करने का अल्टीमेटम। मुसलमान वर्कर्स को नौकरियों से निकाल दिया गया। हिंदू इंतहा पसंदों की हठधर्मी बरकरार। मुसलमानों को काम देने वालों को कारोबार बंद करने की धमकियां देने लगे। भारत की पाकिस्तान पर इल्जाम तराशियों के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहरे। लंदन में भारतीय हाई कमीशन के बाहर पाकिस्तानी और सिख मुजाहिरीन ने भारत को खबरदार कर दिया। कहा कि सिख पंजाब की धरती पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। भारत ने अभी दहशतगर्दी की तो भारी कीमत अदा करना होगी। पेरिस में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी का भारत के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन की भारतीय धमकियों और सिंतास मुआहदा खत्म करने के खिलाफ नारेबाजी। शुरका का पाक फौज के शाना बशाना खड़े रहने का ऐलान। पाकिस्तान एक जिम्मेदार मुल्क है। उम्मीद है कि पाकिस्तान तहकीकात में ताउन करेगा। दहशतगर्द को तलाश करके उनसे निपटा जाएगा। अमरीकी नायब सदर JD Vance का बयान। कहते हैं कि भारत पहलगाम वाक़े पर इस अंदाज से रद्द-ए-अमल दे कि वसी तर इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो। अमेरिका ने पाकिस्तान और भारत से कशीदगी का हल निकालने का मुतालबा कर दिया। अमेरिकी महकमा खारजा की तर्जुमान टिमी ब्रोस ने कहा कि मार्को रूबियो ने भारतीय हम मनसब और पाकिस्तानी वजीर आजम से बात की। दोनों ममालिक को ऐसा जिम्मेदाराना हल निकालने का कहा गया जिससे जनूब एशिया में तवील मुद्दती और इलाकाई इस्तेहकाम बरकरार रहे। अमेरिका दोनों मुल्कों की हुकूमतों के साथ मुख्तलिफ सतह पर राबिते में है। भारत के भासरा नुमाओं की जानिब से इश्ताल अंगेजी ताहाल बरकरार रहेगी।
امریکی قومی سلامتی کے مشیر مائک والٹز عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ مائک والٹز اقوام متحدہ میں امریکہ کے اگلے سفیر ہوں گے۔ وزیر خارجہ مارکو روبیو کو قائم مقام قومی سلامتی کا مشیر بنا دیا گیا۔ یمن حملوں کی منصوبہ بندی سوشل میڈیا پر لیک ہونے کے اسکینڈل پر مائک والٹز کو سخت تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ اس سے قبل رپورٹ سامنے آئی کہ مائک والٹز جلد عہدے سے مستعفی ہو جائیں گے۔ جو ملک یا فرد تیل یا پیٹرول کیمیکل ایران سے خریدے گا اس پر پابندیاں لگائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا، کہا ایران سے تیل کی خریداری کرنے والے امریکہ سے کسی قسم کا کاروبار نہیں کر سکیں گے۔ ایرانی تیل اور پیٹرو کیمیکل کی تمام خریداری بند ہونی چاہیے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری مذاکرات کا ہفتے کو ہونے والا دور منسوخ کر دیا گیا۔ میچ کا شوق گلے پڑ گیا۔ امریکہ میں بیس بال میچ کے دوران سٹینڈ میں بیٹھا شخص 20 فٹ بلندی سے گر کر شدید زخمی ہو گیا۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل، زخمی ہونے والے شخص کی حالت تشویشناک۔ کھلاڑیوں نے زخمی مداح کے لیے ہمدردی اور نیک خواہشات کا اظہار کر دیا۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے بیشتر علاقوں میں مزید بارشوں کی نوید سنا دی۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارشیں متوقع۔ مری کلیات اٹک اور چکوال میں بھی بادل جم کر برسیں گے۔ پشاور، ایبٹ آباد سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارشوں کا امکان۔ آزاد کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان۔ پاکستان شوبز کی خوبرو اداکارہ ہانیہ عامر کا بھارت کو منہ توڑ جواب۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے منسوب کیے گئے جھوٹے بیانات کی سختی سے تردید۔ سوشل میڈیا میں لکھا کہ مجھ سے منسوب بیان یا رائے کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، ایسی کوئی بات نہیں کرتی جو نفرت یا غلط فہمی کو جنم دے۔ اداکارہ نے تصدیق شدہ معلومات پر ہی بھروسہ کرنے اور غیر مصدقہ خبروں سے گریز کرنے کا مشورہ دے دیا۔ ماڈل و اداکارہ کومل میر نے گریجویشن کر لی۔ لندن کے کالج سے ڈگری حاصل کرنے کی تصاویر اور ویڈیوز وائرل، سوشل میڈیا صارفین کا حیرانی کا اظہار، تعلیم پر سوال بھی اٹھا دیے۔ کہا کہ اداکارہ پورا سال شوبز میں کام کرتی رہیں، سوشل میڈیا پر بھی متحرک رہیں، گریجویشن کیسے کر لیا؟ انٹرنیٹ کو دنیا کے ہر کونے تک پہنچانے کی ایک اور کوشش۔ اسپیس ایکس نے فلوریڈا سے 28 V2 سیٹلائٹ زمین کے نچلے میدان میں بھیج دی۔ فالکن 9 راکٹ 8.5 منٹ میں بحیرہ اوقیانوس میں لینڈ کر گیا۔ یہ بوسٹر پہلے بھی کئی بڑے مشنز میں استعمال ہو چکا ہے۔ یہ اسپیس ایکس کا 468واں اور سال 2025 کا 51واں مشن ہے۔ دوبارہ استعمال کے کامیاب بوسٹر کی تعداد 440 ہو گئی۔ اور دنیا میں بے شمار شوق ہیں، لیکن چمچے جمع کرنا یہ کچھ الگ ہی بات ہے۔ امریکی ریاست آئیووا کی کیمی پوہل نے 38,162 چمچے جمع کر کے گینیز ورلڈ ریکارڈ پر دھوا بول دیا۔ مسیسیپی اسپون گیلری میں 2 درجن رضاکاروں کے ساتھ گھنٹوں لگا کر پوری انوینٹری گینیز حکام کو بطور ثبوت پیش کر دی۔ موجودہ ریکارڈ آسٹریلوی ڈیٹس وارن کے 30